अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिस्लाम व अतम्मा अलैना निअमह वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिहि व रसूलिहि मुहम्मदिन नबी तौबा व रहमा अम्मा बाद। अन अबी हुरैरह क़ाल समिअतु रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूल यक़ूलुल्लाहु वमन अज़लमु मिम्मन ज़हबा यख़्लुक़ु ख़ल्क़न कख़ल्क़ी वमन अज़लमु मिम्मन ज़हबा यख़्लुक़ु ख़ल्क़न कख़ल्क़ी फ़लयख़्लुक़ु हब्बतन वलयख़्लुक़ु ज़र्रतन वलयख़्लुक़ु शईरतन क़ाल सुम्मा दआ बिवुदुइन फ़तवद्दअ। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ये रवायत है और हमारा जो सिलसिला अहादीस क़ुदसिया का चल रहा है उसी सिलसिले की एक कड़ी है। कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैंने फरमाते हुए सुना, आपने फरमाया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता है, उससे बड़ा जालिम कौन होगा जो चाहता है कि मैंने जैसा मखलूक पैदा किया है वो उस तरह की मखलूक को बनाए। बस चाहिए कि ये लोग एक दाना बनाएं या एक ज़र्रा बनाएं या एक जौ की मानिंद कोई चीज़ बना दे। ये रवायत सही बुखारी हदीस नंबर 5953 पर मौजूद है। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इस रवायत को कब बयान किया? अबू ज़ुरआ कहते हैं कि मैं अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ मरवान के घर में दाखिल हुआ। मरवान के घर में दाखिल हुआ तो उन्होंने देखा कि उसमें कुछ तस्वीरें लगी हुई हैं, कुछ तस्वीरें लटकी हुई हैं। तो उन्होंने फरमाया कि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता है कि उससे बड़ा जालिम कौन होगा जो मेरी तरह मखलूक पैदा करना चाहता है। और फिर उन्होंने पूरी हदीस को बयान किया। तो इस हदीस के अंदर हमें तस्वीर की हुर्मत का बयान मिलता है कि तस्वीर बनाना, देखिए तस्वीर बनाना यानी कोई हाथ से नक्शो निगारी करे, चाहे वो नक्शो निगारी कभी कभार पत्थर तराश करके होती है, कभी जो है पेन से या पेंसिल से एक आदमी किसी की तस्वीर बनाता है, या इसी तरीके से आजकल मोम के ज़रिए से लोग तस्वीरें या ये कि पुतला बनाते हैं, स्टेचू बनाते हैं। तो ये सारी चीज़ें उसी में दाखिल है, ये सारी चीज़ें इसी में दाखिल है कि ये लोग दुनिया के सब में बड़े जालिम लोग हैं जो ये दावा करते हैं कि जिस तरह से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक आदमी को बनाया है उसी तरीके से हमने एक आदमी को बना दिया। लेकिन क्या इसमें कभी रूह फूंक सकते हैं? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा अगर चलो तुमने एक आदमी को बना दिया तो एक एक दाना, एक अनाज बना के दिखाओ कि उस जिस तरह से एक दाल है, चावल है या कोई चीज़ है जो फसलों में निकलती है, अब वो उसके अंदर जो टेस्ट अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रखा है या उसके अंदर जो प्रोटीन्स अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रखे हैं, तुम ऐसा बना करके दिखाओ। या इसी तरह से तुम कोई ज़र्रा मामूली सा जो हमें हवाओं में कभी कभार सूरज की शुआ में दिखाई देता है, तुम उस तरह का ज़र्रा बना करके दिखाओ या एक जौ बना करके दिखाओ। क्या तुम ये कर सकते हो? तो फिर क्यों तुम अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जैसा इंसानों को बनाया है उस तरह से बनाने की कोशिश करते हो? तो तस्वीर का बनाना अपने आप में एक बहुत बड़ा जुर्म है और यह चीज़ वाज़ेह तौर से हराम है। यह चीज़ वाज़ेह तौर से हराम है कि एक आदमी कोई तस्वीर बनाए। अब यहाँ पर एक दूसरा मसला आता है जिसकी वदाहत मैं थोड़ी सी करना ज़रूरी समझता हूँ। वो ये है कि एक आदमी अगर कैमरे से या मोबाइल के कैमरे से या किसी और कैमरे से फ़ोटो को खींचता है और उसे अपनी याद के लिए या ऐसे ही बिला वजह रखता है, बग़ैर किसी ज़रूरत के, बग़ैर किसी शरई मकसद के अगर उसे रखता है, तो ये भी क्या है, हुर्मत में तस्वीर के ही हुक्म में होगा, हराम है। लेकिन क्या ये गुनाह में उतना ज़्यादा होगा? गुनाह में उतना ज़्यादा नहीं है अलबत्ता, लेकिन हराम चीज़ है और हर हराम काम क्या है, उससे बंदे को बचना चाहिए। बंदे को ये नहीं देखना है कि हराम में ये हुर्मत में ज़्यादा है या कम है, या इसका गुनाह ज़्यादा है या कम है, बल्कि खालिक या मना करने वाले की तरफ देखना चाहिए कि जिसने मना किया है वो कौन है। अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तस्वीर से मना। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा घर में दाखिल हुए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा एक पर्दा है जिस पर तस्वीर है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुक गए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में दाखिल नहीं हुए। तो ये हदीस हमने देखा। इस हदीस के ताल्लुक से चंद बातें पहले जान ले कि यह हदीस सही बुखारी में मौजूद है, मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा में मौजूद है और इमाम इब्न अबी शैबा ने इसे जो इस हदीस को ज़िक्र करने से पहले जो बाब बांधा है
جو ٹائٹل انہوں نے جو ہیڈنگ لگائی ہے یا یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو باب انہوں نے باندھا ہے وہ تصویر یعنی تصویر بنانے والوں کا بیان. اسی طرح سے مسند اسحاق ابن راہویہ، شرح معانی الاثار، صحیح ابن حبان اور سنن الکبریٰ للبیہقی میں یہ روایت موجود ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی ایک دوسری روایت ہے جس کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اشد الناس عذابا یوم القیامت الذین یضاحون بخلق اللہ. لوگوں کو قیامت میں سب میں زیادہ سخت عذاب، لوگوں میں سے سب میں زیادہ سخت عذاب قیامت کے روز اسے دیا جائے گا جو اللہ رب العالمین کی مخلوق یعنی جو اللہ نے بنایا ہے اس کے مشابہ، اس کے جیسا بنانے کی کوشش کرتے ہیں. ایک روایت میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جو دنیا میں کوئی تصویر بناتا ہے تو اس کو مکلف کیا جائے گا کہ وہ اس کے اندر روح کو پھونکے قیامت کے دن، اور وہ اس کے اندر کبھی بھی روح کو نہیں پھونک سکتا ہے. تو ہمیں تصویر جو ہاتھ سے بنائی جاتی ہے، نقش و نگار کر کے بنائی جاتی ہے، اس وہ عذاب میں سب میں زیادہ ہے، ان کو سب میں سخت عذاب ہوگا قیامت کے روز. اور انہیں اللہ رب العالمین نے خود کہا کہ ان سے بڑا ظالم، ان سے بڑا ظلم کرنے والا کوئی نہیں ہو سکتا ہے. ظاہر سی بات ہے دنیا کے اندر جو شرک آیا ہے وہ سب میں پہلے تصویر کے ذریعے سے ہی آیا ہے. اور آج دنیا میں جتنے بھی شرک پائے جا رہے ہیں، جتنے بھی غیر اللہ کی عبادت ہو رہی ہے، سب تصویر بنانے والوں کی ہی کرامت ہے کہ ان کا وہ لوگ ہی اصل مجرم ہیں کہ وہ لوگ کیا ہے اس طرح کی تصویروں کو بنا کر کے مارکیٹ میں لاتے ہیں اور پھر بعد میں لوگ اس کی عبادت اور غیر اللہ کی پوجا شروع کر دیتے ہیں. اور یہ چیز واضح طور سے کیا ہے شرک کی طرف لے جانے والی ہے، اور شرک ایسا گناہ ہے جسے اللہ رب العالمین کبھی معاف نہیں کرے گا. تو شروعات کہاں سے ہو رہی ہے؟ تصویر جو پتلے بنائے جاتے ہیں وہیں سے ہو رہی ہے. اور اسی لیے جو دوسری چیز میں نے کہا کہ مطلب اگر ہم موبائل سے یا کیمرے سے اگر تصویر کھینچتے ہیں تو اس کے اندر گرچہ عذاب بنانے والے کو وہ نہیں ہوگا، لیکن یہ چیز اپنے آپ میں یہ بھی چیز کیا ہے حرام ہے. چاہے آپ کیمرے سے، کیونکہ ایک آدمی ظاہر سی بات ہے تصویر لیتا ہے، اور تصویر کے ذریعے سے ہی جو قوم نوح نے جو شرک کی شروعات کی تھی تصویر کے ذریعے سے ہی کی تھی. تو اب یہ چاہے کسی بھی فارم میں ہو، چاہے مٹی سے بنائی جائے، موم سے بنائی جائے، ہاتھ سے ڈیزائن کی جائے، یا کوئی فوٹو کھینچ لے اسے یادداشت کے لیے رکھا گیا، بعد میں ہو سکتا ہے اس کی عبادت شروع ہو جائے. لہذا گرچہ ہم یہ کہیں گے کہ اس طرح سے تصویر نکالنے والے، یہ کہا جا سکتا ہے زیادہ سے زیادہ کہ ان کو اس طرح سے سخت عذاب نہیں ہوگا، لیکن یہ بھی اپنے آپ میں ایک حرام چیز ہے. لہذا اس عمل سے بھی اپنے آپ کو مکمل طور سے باز رکھنے کی، بچانے کی کوشش کرنی چاہیے، اور پوری کو واجب اور ضروری ہے کہ ہم اپنے آپ کو ان تمام حرام کاموں سے محفوظ رکھیں. یہ حدیث قدسی جو ہم نے سنا، اس کے اندر ایک چیز جو ہمیں پتہ چلی وہ یہ ہے کہ تصویر بنانا کتنا بڑا ظلم ہے، کتنا بڑا ظلم ہے، اور یقیناً یہ ظلم کی طرف لے جانے والا ظلم ہے. ان الشرک لظلم عظیم، بے شک شرک سب میں بڑا ظلم ہے. اور شرک کہاں سے ہوتا ہے؟ کئی سارے طریقے ہیں، اس میں سے ایک یہ بھی ہے کہ لوگ کسی مورتی کی یا کسی تصویر کی یا کسی فوٹو کی عبادت شروع کر دیتے ہیں اللہ کو چھوڑ کر کے، نعوذ باللہ. اللہ رب العالمین لوگوں کو صحیح سمجھ عطا فرمائے، اور ہمیں تصویر کی حرمت اور اس کی جو اس کے اندر بڑا گناہ، بڑا جرم اللہ رب العالمین نے رکھا ہے اسے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.